मूवी के स्टार्ट में हम एक डेंस नाम के आदमी को देखते हैं जो कि फॉरेस्ट ऑफिसर। इसे वही जंगलों में रहना और परिंदों की देखभाल करना बहुत पसंद था। खासकर वो ईगल्स में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट लिया करता था। वो अक्सर एक स्टोरी सुनाया करता था जिसमें बताता था ईगल किंग और क्वीन इसी एरिया में रहते हैं अपने छोटे छोटे बच्चों के साथ। उसका ये कहना था कि इनके बच्चे जब बड़े हो जाएंगे तो उन्हीं में से किसी को किंग बनाया जाएगा। ईगल किंग के कुछ एनिमीज भी थे जिनसे किंग अपनी फैमिली को प्रोटेक्ट करता था। आज भी कुछ ऐसा ही हुआ था। जब किंग अपनी फैमिली के लिए खाना तलाश कर रहा था तो उसके एनिमीज आकर इस पर हमला कर देते हैं। किंग बहुत बहादुरी से उनका मुकाबला करता है लेकिन उसकी किस्मत अच्छी नहीं थी क्योंकि किंग बहुत जख्मी हो चुका था, इसलिए वो ऊंची पहाड़ी से नीचे ज़मीन पर आ गिरता है और फिर तभी किंग की मौत हो जाती है। अब हमें इस एरिया में रहते हुए फिलर नाम के एक शिकारी को दिखाया जाता है जो कि यहाँ आकर मरे हुए ईगल किंग की बॉडी को अपने साथ ले जाता है। फिलर यहाँ इस पहाड़ी इलाके में अपने बेटे के साथ रहता था जिसका नाम लूकस था। फिलर इस एरिया में अपनी बीवी के साथ शिफ्ट हुआ था लेकिन कुछ ही टाइम पहले उसकी बीवी की मौत हो गई थी। उसकी मौत के बाद फिलर बहुत डिस्टर्ब रहता था। वो लूकस फिर भी हर वक्त चीखता ही चलाता था। फिलर की इस बिहेवियर की वजह से लूकस भी अपनी मॉम को बहुत याद करता था। दूसरी तरफ हमें ईगल क्वीन को दिखाया जाता है। काफ़ी देर इंतज़ार करने के बाद भी अब तक किंग घर नहीं आया था। वो समझ गई थी कि किंग अब इस दुनिया में नहीं रहा। अपने बच्चों की जिम्मेदारी अब उसके सर पर थी। वो खुद ही उनके लिए खाना लेने जाती और उनका ख्याल रखती थी। क्वीन के जब बच्चे बड़े हो जाते तो इनमें से एक को किंग बनाया जाता, इसीलिए क्वीन के दोनों बेटे अभी से आपस में लड़ाई किया करते थे। इन ईगल के बच्चों में जो बड़ा था वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग था, इसलिए जब भी लड़ाई होती वो छोटे को बुरी तरह से मारता था। अब जब ईगल क्वीन इनके लिए खाना लेने के लिए गई हुई थी तो इसके बच्चे ईगल्स के दरमियान लड़ाई होती है। बड़ा ईगल बुरी तरह से छोटे ईगल को मारता है। वो बेचारा जख्मी हो चुका था, अभी तो वो इतना छोटा था कि उड़ भी नहीं सकता था। लड़ाई की वजह से वो उसी ऊंची पहाड़ी से नीचे आ गिरता है। छोटा ईगल बुरी तरह से जख्मी था। काफ़ी देर तक वो वहीं पड़ा रहता है इसी उम्मीद पर कि उसकी मॉम आकर उसे बचा लेगी, लेकिन काफ़ी देर गुजर चुकी थी और कोई यहाँ नहीं आई थी। अब यहाँ कीड़े मकोड़े आकर भी जख्मी ईगल को तंग करने लगते हैं। अब क्वीन ईगल जब वापस आती है तो छोटे जख्मी ईगल की रोने की आवाज़ें सुनती है, लेकिन किंग के मर जाने की वजह से वो सिर्फ एक ही ईगल को पाल सकती थी, इसीलिए वो अपने बड़े बेटे ईगल को चुनती है क्योंकि उसमें किंग बनने की पावर ज़्यादा थी। क्वीन ईगल अपने बड़े बेटे ईगल का ही ख्याल रखती और इसे उड़ना भी सिखा रही थी। छोटा जख्मी ईगल अभी भी इसी उम्मीद पर था कि उसकी मॉम आएगी, लेकिन क्वीन वहाँ नहीं जाती। वहाँ पर एक डॉग की नज़र इस जख्मी ईगल पर पड़ती है। वो इसे मारने के लिए इसकी तरफ बढ़ता है, लेकिन तभी वहाँ लूकस आकर इस जख्मी छोटी सी ईगल को बचा लेता है। अब वो इसे अपने साथ ही घर में सीक्रेट रूम में ले गया था। वो इसे गर्म करने के लिए कपड़ों में रख देता है ताकि ईगल को ठंड ना लगे। ईगल को खाने के लिए ब्रेड देता है जो कि वो नहीं खाता। लूकस को ये छोटा ईगल बहुत अच्छा लगा था। वो इसे अपने पास ही रखना चाहता था, इसलिए लूकस बहुत खुश था कि फाइनली अब उसके पास कोई है। इन दोनों के दरमियान फ्रेंडशिप हो गई थी। लूकस ईगल को उड़ना सिखाता है, इसके लिए खाना ढूंढ कर लाता है और अपना सारा दिन इसी के साथ स्पेंड करता है। फिर एक दिन लूकस जब ऊंची पहाड़ी पर ईगल को उड़ना सिखा रहा था तब इन्हें वहाँ डेंसर देख लेता है। डेंसर लूकस की रहमदिली को देखकर बहुत खुश हुआ था। ये दोनों मिलकर अब ईगल को उड़ना सिखा रहे थे। डेंसर क्योंकि ईगल के बारे में बहुत कुछ जानता था, इसलिए वो लूकस को भी ईगल्स के बारे में बताता है कि यहाँ पर ईगल्स की रॉयल फैमिली आबाद है। लूकस को ये सब बहुत इंटरेस्टिंग लगा था क्योंकि अब लूकस को सारा टाइम ईगल के साथ ही गुजरता था। वो अपने डैड के साथ सही तरह से काम नहीं कर पा रहा था, इसी वजह से फिलर लूकस पर बहुत गुस्सा करता है। इस रात इनके घर में जंगली फोक्स घुस आए थे जो इनकी सभी मुर्गियों को खा गए थे। ये देखने के बाद तो फिलर को लूकस पर और गुस्सा आता है। वो इसे बहुत बुरी तरह से डांटता है। लूकस अपने सीक्रेट रूम में ईगल के साथ ही रहता था। आज वो बुक से एक स्टोरी पढ़ रहा था जो कि ईगल की ही स्टोरी की जैसी थी। अब वो अपने ईगल का नाम एबल रख देता है और उसका भाई जिसकी वजह से ये जख्मी हुआ था उसका नाम जेल। अब हमें क्वीन ईगल को दिखाया जाता है जो अपने बड़े बेटे को उड़ने के लिए ट्रेन कर रही थी। वो इसे शिकार करना भी सिखाती है। इधर लोकस भी अपने ईगल को उड़ना सिखा रहा था, लेकिन वो सही तरह से सीख नहीं रहा था। डेंसर का टाइम भी अब इनके साथ ही स्पेंड होता था। कुछ टाइम गुजर जाने के बाद लूकस का ईगल बड़ा हो गया था। वो इसे उड़ता हुआ देखकर बहुत खुश होता था। फिर एक दिन डेंसर लूकस को फॉरेस्ट कैबिन दिखाने के लिए ले जाता है। वहाँ पर लूकस की नज़र एक पुरानी तस्वीर पर पड़ती। उस पिक में बिल्कुल इसी के जैसा एक लड़का था जिसके पास ईगल था। लूकस ये देखकर हैरान होता है, लेकिन उसे ये पिक अच्छी लगी थी। लूकस का ईगल उड़ना तो सीख गया था, लेकिन अभी उसे शिकार करना नहीं आता था। लूकस उसे खुद ही फिश पकड़कर खाने के लिए देता था।
پھر ایک رات لوکس اپنے اولڈ ہاؤس کی روف پر ایگل کے ساتھ سو رہا تھا۔ صبح جب اس کی آنکھ کھلتی ہے تو ایگل وہاں سے غائب تھا۔ لوکس اس ٹری کے پاس ایبل کو دیکھنے کے لیے جاتا ہے، لیکن ایبل وہاں سے بھی اڑ کر پہاڑوں کی طرف جا چکا تھا۔ یہ دیکھنے کے بعد لوکس بہت دکھی ہو جاتا ہے۔ اسے لگ رہا تھا کہ ایگل اب اسے ہمیشہ کے لیے چھوڑ کر جا چکا ہے۔ لوکس کا بس یہی ایک دوست تھا جو اسے چھوڑ کر جا چکا تھا۔ ایبل اڑتا اڑتا بہت دور جا پہنچا تھا اور اپنا شکار کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ اسے شکاری اور اپنے ہی بھائی سے بچنا تھا، کیونکہ وہ کسی بھی ٹائم اس پر اٹیک کر سکتے تھے۔ ایبل بہت کوشش کرنے کے بعد بھی شکار نہیں کر پاتا اور اسی دوران اسے بہت سی چوٹیں بھی لگتی ہیں۔ لوکس بھی ایگل کو ڈھونڈتا یہاں تک پہنچ چکا تھا۔ ایبل اب زخمی حالت میں تھا۔ لوکس اسے لے کر گھر واپس آ جاتا ہے۔ اب لوکس اور ڈینسر مل کر اسے ہنٹنگ میتھڈ سکھاتے ہیں۔ ڈینسر لوکس کو سمجھا رہا تھا یہ ولڈ اینیمل ہے، آخرکار اسے ایک دن تم سے دور جانا ہی ہے، اسی لیے تم اپنا دل چھوٹا مت کرو۔ ایبل کی بھلائی اسی میں ہے کہ ہم اسے اونچے پہاڑی علاقوں میں چھوڑ آئیں، وہیں وہ شکار کرنا سیکھ جائے گا۔ اب یہ دونوں اسے اونچے پہاڑ تک لے جاتے ہیں۔ لوکس ایبل کو فرینڈشپ بریسلیٹ پہناتا ہے اور ایبل کو گڈ بائی کہتے ہوئے اڑا دیتا ہے۔ ایبل اس پہاڑی علاقے میں رہتے ہوئے خود ہی شکار کرنا سیکھ رہا تھا۔ وہ بڑے جانوروں تو نہیں، لیکن چھوٹے موٹوں پر اٹیک کر کے انہیں اپنا شکار بنا لیا کرتا تھا۔ لیکن لوکس ایبل کو نہیں بھول پا رہا تھا۔ اس نے ایبل کے پروں کو سنبھال کے رکھا ہوا تھا۔ لوکس دیکھتا ہے کہ اس کے ڈیڈ نے اس ایریے میں کچھ ٹریپس بچھائے ہوئے ہیں۔ لوکس ان ٹریپس کو وہاں سے ہٹانے کی کوشش کرتا ہے، لیکن تبھی وہاں ایک بھیڑیا آ جاتا ہے جو لوکس پر اٹیک کرنے والا تھا۔ لوکس بھاگنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن اس کا پاؤں انہی ٹریپس میں پھنس جاتا ہے، لیکن پھر تبھی ڈینسر وہاں آ کر اسے بچا لیتا ہے۔ لوکس اب یہاں بہت اکیلا پڑ گیا تھا۔ وہ اپنے ڈیڈ کے بیہیویئر سے بھی تنگ آ چکا تھا۔ یہاں رہتے ہوئے اسے ایگل کی بھی بہت یاد آتی تھی، اسی لیے وہ یہ سب کچھ چھوڑ کر کہیں دور جانا چاہتا تھا۔ لوکس ساری پیکنگ کر ہی رہا تھا کہ تبھی اس کا ڈیڈ آ جاتا ہے۔ اس نے ہاتھ میں ماچس کی تیلی پکڑی ہوئی تھی جو کہ جل رہی تھی۔ آگ کو دیکھ کر لوکس کو اپنی ماں کے مرنے کا سین یاد آ جاتا ہے، کیونکہ اس کی مام کی موت بھی ان کے گھر میں آگ لگنے کی وجہ سے ہوئی تھی، جو کہ غلطی سے لوکس سے ہی لگی تھی۔ آگ کو دیکھ کر لوکس پوری طرح سے ڈر گیا تھا، اس لیے وہ ڈرتا ہوا پہاڑیوں کی طرف چلا جاتا ہے۔ لوکس کا ڈیڈی اسے روکنے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن وہ اس کی بات نہیں سنتا۔ موسم بھی بہت خراب تھا، بارش ہو رہی تھی، لیکن لوکس کو کسی بھی قیمت پر یہاں سے بہت دور جانا تھا۔ پہاڑی پر چڑھتے ہوئے لوکس کا پاؤں سلپ ہوتا ہے اور پھر وہ نیچے آ گرتا ہے۔ فیلر اب اس تک پہنچ چکا تھا۔ وہ لوکس کو اٹھاتا ہے اور اس سے بہت پیار سے بات کرتا ہے۔ آج پہلی بار ایسا ہوا تھا کہ لوکس کے ڈیڈ نے اس سے اتنے پیار سے بات کی تھی۔ اب لوکس کے ڈیڈ کو ریئلائز ہو گیا تھا کہ اس کا بیہیو لوکس کے ساتھ بہت روڈ ہے، اسی لیے وہ اپنے بیہیویئر کے لیے اس سے معافی مانگتے ہیں اور اس سے پرومس کرتے ہیں کہ وہ دوبارہ کبھی بھی لوکس کے ساتھ ایسا بیہیو نہیں کریں گے۔ دن گزرتے گئے اور فیلر لوکس کا بہت خیال رکھتا تھا۔ یہ دونوں اب اپنی زندگی میں بہت خوش تھے۔ پھر ایک دن پہاڑیوں سے گزرتے ہوئے ایک چٹان کے نیچے لوکس کو ایگل کی ڈیڈ باڈی ملتی ہے۔ پہلے تو وہ ایگل کی ڈیڈ باڈی دیکھ کر سیڈ ہوتا ہے، لیکن اسے یقین تھا کہ یہ اس کا ایگل نہیں ہو سکتا۔ اب بہت سال گزر چکے تھے اور انہوں نے ایک بار بھی ایبل کو نہیں دیکھا تھا۔ لوکس کے علاوہ سب کو یہی لگتا تھا کہ وہ ڈیڈ باڈی ایبل کی ہی تھی، لیکن لوکس یہ بات ماننے کو تیار نہیں تھا کہ اس کا ایگل اب اس دنیا میں نہیں رہا۔ پھر جب ایک دن لوکس اپنے ڈیڈ کے ساتھ پہاڑیوں سے واپس آ رہا تھا تو یہ لوگ وہاں پر ایگل کو دیکھتے ہیں۔ لوکس کو وہاں اپنے ایگل ایبل کا ہونے کا احساس ہو رہا تھا۔ وہ اپنے ڈیڈ سے کہتا ہے یہ میرا ایگل ایبل ہے، لیکن فیلر اس سے کہتے کہ نہیں، تمہارا ایگل مر چکا ہے، تم اس چیز کو ایکسیپٹ کر لو۔ اب لوکس اپنا بازو پھیلاتا ہے اور وہ ایگل اڑتا ہوا اس کے بازو پہ آ بیٹھتا ہے، یعنی کہ یہی ایگل ایبل تھا۔ لوکس بہت خوش تھا۔ اس کا مطلب یہی تھا ایگل کی جو ڈیڈ باڈی ملی تھی وہ ایبل کی نہیں بلکہ اس کے بڑے بھائی کی تھی، جسے مارنے کے بعد اب ایگل کنگ بن چکا تھا۔ اب لوکس ایگل کو گڈ بائی کہتا ہے۔ پھر ہم ایبل کو اس کی فیملی کے ساتھ دیکھتے ہیں۔ ایبل کے ساتھ بھی ایک کوئین تھی اور یہ لوگ اپنے بیبی کا اس دنیا میں آنے کا انتظار کر رہے تھے۔ اسی ہیپی اینڈنگ کے ساتھ یہ مووی یہی ختم ہوتی ہے۔ مجھے یقین ہے کہ آپ کو ایبل کی سٹوری پسند آئی ہوگی، اور پھر اسی کے ساتھ ہی بائے بائے۔